कैंसर, ये हफ्ता तुम्हें रुलाने नहीं आया, ये हफ्ता तुम्हें जगाने आया है। जगाने इस बात पर कि तुम कब से सबको संभालते संभालते खुद को खामोशी से पीछे छोड़ चुके हो। कैंसर का मसला कभी जज्बात की कमी नहीं होता। मसला ये होता है कि तुम हर एहसास को अपनी जिम्मेदारी समझ लेते हो, और इस हफ्ते यही आदत तुम्हारे सामने आईने की तरह खड़ी हो जाएगी। 19 जनवरी से 25 जनवरी का ये हफ्ता कैंसर के लिए इमोशनल ओवरलोड एक्सपोज्ड है। यानी जो एहसास तुमने चल जाएगा कहकर दिल में दबा दिया था, वो अब खामोश नहीं रहेगा। ये कोई अचानक बात नहीं, ये जमा होता हुआ बोझ है जो अब नजर आना शुरू हो रहा है। पिछले कुछ दिनों से तुम एक अजीब कैफियत में हो। तुम हर किसी के लिए अवेलेबल हो और हर किसी की फिक्र में हो, मगर जब बात तुम्हारी अपनी हो तो तुम खामोश हो जाते हो। कैंसर, ये हिफाजत है या खुद को कैद कर लेना? इस हफ्ते ये सवाल बार बार दिल में आएगा। इस हफ्ते घर, खानदान या किसी करीबी रिश्ते से जुड़ी कोई बात तुम्हारे दिल पर वजन डाल सकती है। शायद किसी की तवक्का, किसी की ज़रूरत या कोई पुरानी जिम्मेदारी जो तुमने कभी खुलकर क्वेश्चन नहीं की। कैंसर अक्सर ये समझ लेता है कि अगर मैं ना संभालूं तो सब टूट जाएगा, मगर ये सच है कि जो चीज़ सिर्फ तुम्हारे संभालने से चल रही हो वो पहले ही गलत बुनियाद पर खड़ी है। मोहब्बत में इस हफ्ते मसला मोहब्बत की कमी नहीं होगा। मसला ये होगा कि तुम बहुत ज़्यादा दे रहे हो और बदले में खामोशी ले रहे हो। अगर तुम किसी रिश्ते में हो तो तुम दिल में ये सोच सकते हो, मैं सब कुछ समझ रहा हूँ, मगर कोई मुझे क्यों नहीं समझता। और अगर तुम अकेले हो तो किसी की कुर्बत तुम्हें अच्छी लग सकती है, मगर तुम उलझन में होगे। क्या ये कंफर्ट है या इमोशनल डिपेंडेंसी? ये फ़र्क इस हफ्ते वाज़े करना ज़रूरी होगा। इस हफ्ते चांद की कैफियत कैंसर के लिए मरकजी किरदार अदा कर रही है, मगर असल बात चांद नहीं, मून का सैटर्न से ताल्लुक है। एस्ट्रोलॉजी की ज़बान में जब चांद तहफ़्फ़ुज़ चाहे और सैटर्न हद मांगे तो जज्बात बालिग होने लगते हैं, और इसलिए इस हफ्ते तुम्हें कुछ बातें हैवी महसूस हो सकती है। ये कमज़ोरी नहीं, ये इमोशनल मैच्योरिटी की शुरुआत है। पीर या मंगल, जज्बाती हसासियत, माजी की यादें ताज़ा हो सकती हैं। बुध या जुमेरात, किसी बात से एहसास कि तुम कहाँ ज़्यादा दे रहे हो। हफ्ते का आखिर, या तो खुद को मज़ीद दबा लोगे या पहली बार हद कायम करोगे। यही वो मकाम है जहाँ कैंसर या तो थकता है या मजबूत बनता है। ये एस्ट्रो साइंस उर्दू है। यहाँ हम कैंसर के लिए ये नहीं कहते कि तुम कमज़ोर, यहाँ हम ये दिखाते हैं कि तुम्हारी हसासियत कहाँ तुम्हें शफा देती है और कहाँ तुम्हें थका देती है। ये वीडियो तुम्हें रुलाने नहीं आई, ये तुम्हें वाजे करने आई है। कैंसर, अभी तुमने सिर्फ बोझ की नोयत समझी है। असल इम्तिहान अभी शुरू होगा, जहाँ बात आएगी काम में हद रखने की, रिश्तों में खुद को भूलने से रुकने की, और इस एहसास से निकलने की कि हर किसी को बचाना तुम्हारा फर्ज नहीं। कैंसर, अभी तक तुमने ये पहचाना कि असल बोझ काम का नहीं, जज्बात का है, और अगले हिस्से में यही बोझ तुम्हारी अमली जिंदगी में वाज़े सूरत अख्तियार करेगा। इस हफ्ते काम की जगह पर या जिस निज़ाम में तुम शामिल हो, एक ऐसी सूरत हाल सामने आ सकती है जहाँ तुमसे समझदारी के नाम पर ज़्यादा तवक्का रखी जाएगी। तुम्हें कहा जाएगा तुम समझ जाते हो, तुम हैंडल कर लेते हो, तुम एडजस्ट कर लोगे। कैंसर, ये जुमले तारीफ नहीं होते, ये जज्बाती मजदूरी होते हैं। अगर तुमने हर बार बगैर सवाल किए जिम्मेदारी उठा ली तो तुम खुद को खामोशी से खाली महसूस करोगे। इस हफ्ते तुम्हारा असल इम्तिहान ये है, क्या तुम हर बार दूसरों के लिए अपनी तवानाई कुर्बान करोगे या एक बार अपनी हद वाजे करोगे? ये हद सख्ती नहीं, ये बका है। इस हफ्ते कैंसर के लिए असल दबाव चांद के फेज से नहीं, मून सैटर्न कॉन्टैक्ट से है। एस्ट्रोलॉजी की ज़बान में जब चांद जिम्मेदारी को ज़ाती फर्ज समझने लगे और सैटर्न हद मांगे तो जज्बात या तो बालिग होते हैं या दब जाते हैं। यही वजह है इस हफ्ते तुम्हें यह एहसास हो सकता है कि मैं सब कर रहा हूँ मगर कोई नहीं देख रहा। ये वो लम्हा है जहाँ इमोशनल मैच्योरिटी पैदा होती है या इमोशनल एग्जॉशन। कैंसर, मोहब्बत में इस हफ्ते असल मसला वफादारी नहीं होगा, मसला होगा ज़्यादा संभालना। अगर तुम किसी रिश्ते में हो तो तुम खुद को मुसलसल दूसरों के एहसासात के मुताबिक ढालते पा सकते हो। तुम कहोगे मैं बस ये नहीं चाहता कि इसे तकलीफ हो, मगर सच ये है अगर तुम खुद को मुसलसल पीछे रखोगे तो रिश्ता एक तरफ बोझ बन जाएगा। यहाँ एक सादा मगर गहरी बात सुन लो,
محبت کا مطلب ہر احساس اٹھانا نہیں، محبت کا مطلب احساس بانٹنا ہوتا ہے۔ اگر تم سنگل ہو تو اس ہفتے کوئی تمہاری طرف جذباتی قربت دکھا سکتا ہے، مگر تمہیں خود سے پوچھنا ہوگا کیا یہ تعلق تمہیں مضبوط بنا رہا ہے یا صرف تمہاری تنہائی بھر رہا ہے۔ یہ فرق اس ہفتے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ کینسر یہ وہ جگہ ہے جہاں کینسر اکثر ایک غلطی دہراتا ہے۔ وہ یہ سمجھ لیتا ہے اگر میں نے سب کچھ سنبھال لیا تو سب ٹھیک رہے گا۔ نہیں، کچھ چیزیں اس لیے بگڑتی ہیں کہ ایک ہی شخص سب کچھ سنبھال رہا ہوتا ہے، اور اگر اس ہفتے تم نے اپنی حد قائم نہ کی تو یہ جذباتی بوجھ اگلے ہفتے زیادہ وزن کے ساتھ واپس آئے گا۔ کینسر اب تم جان چکے ہو کہ کام میں کہاں رکنا ہے، کہ رشتوں میں کہاں خود کو بچانا ہے، اور کہاں محبت کے نام پر خود کو قربان کرنا درست نہیں۔ مگر ابھی ایک آخری اور فیصلہ کن پہلو باقی ہے، پیسہ، ذمہ داریاں اور وہ آسمانی اصول جو اس ہفتے تمہیں جذباتی خود مختاری کی طرف دھکیل رہا ہے۔ یہی سب ہم آخری حصے میں بالکل صاف، عملی اور مضبوط انداز میں مکمل کریں گے۔ کینسر اب ہم اس مقام پر آ گئے ہیں جہاں تم اکثر خاموشی سے اپنے آپ کو قائل کر لیتے ہو کہ چلو میں سنبھال لوں گا، اور یہی جملہ بعد میں سب سے زیادہ قیمت مانگتا ہے۔ اس ہفتے مالی معاملات میں کوئی بڑا نقصان یا اچانک فائدہ براہ راست نظر نہیں آتا، مگر کینسر یہ ہفتہ عام خرچ کا نہیں، جذباتی خرچ کا ہے۔ یعنی کسی اپنے کے خاطر بغیر سوچے مدد، گھر یا خاندان کے لیے اپنی ضرورت مؤخر کرنا، یا یہ سوچنا کہ میں نہ کروں تو کون کرے گا۔ یہ نیت غلط نہیں، مگر اگر حد نہ ہو تو یہی نیت دباؤ بن جاتی ہے۔ اس ہفتے جو خرچ وضاحت کے بغیر ہو وہ ذہنی سکون کے بغیر ہوگا۔ اس ہفتے کینسر کے لیے اصل کہانی مون کے فیز کی نہیں، بلکہ مون کا سیٹرن کے ساتھ ڈسپوزیٹر لیول تعلق ہے۔ اسٹرالوجی کی زبان میں جب چاند جذبات کو محفوظ رکھنا چاہے اور سیٹرن انہیں سٹرکچر میں ڈال دے تو انسان جذباتی نہیں رہتا، ذمہ دار ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس ہفتے تمہیں احساس ہو سکتا ہے کہ اب صرف محسوس کرنا کافی نہیں، اب طے کرنا ضروری ہے۔ یہ کمزوری نہیں، یہ ایموشنل اتھارٹی ہے۔ کینسر اس ہفتے تمہاری سب سے بڑی تھکن کام سے نہیں ہوگی، بلکہ اس احساس سے ہوگی کہ میں سب کے لیے موجود ہوں مگر میرے لیے کوئی نہیں۔ یہ احساس تب پیدا ہوتا ہے جب تم ہر کسی کی ضرورت کو اپنی ترجیح بنا لیتے ہو اور اپنی ضرورت کو آخری نمبر پر رکھتے ہو۔ اگر اس ہفتے تم نے اپنے لیے وقت، اپنی بات اور اپنی حد محفوظ نہ کی تو اندرونی خالی پن بڑھ سکتا ہے۔ اصل طاقت یہ ہے کہ تم سب کو سنبھالو مگر خود کو کھوئے بغیر۔ کینسر اس ہفتے خود سے 3 واضح وعدے کرو۔ نمبر 1، ہر وہ ذمہ داری جو تم نے صرف احساس کی وجہ سے لی ہے اس پر دوبارہ غور کرو۔ نمبر 2، ہر وہ خاموشی جو تم نے امن کے لیے اختیار کی ہے اس سے خود سے پوچھو کیا یہ امن ہے یا خوف۔ نمبر 3، ہر وہ رشتہ جہاں تم مسلسل دے رہے ہو وہاں ایک بار اپنی ضرورت بھی رکھو۔ یہ خود غرضی نہیں، یہ جذباتی خود مختاری ہے۔ کینسر یہ ہفتہ تمہیں سخت نہیں بنائے گا، یہ تمہیں محفوظ بنائے گا۔ یاد رکھو، اصل محبت وہ نہیں ہوتی جہاں تم خود کو مٹا دو، اصل محبت وہ ہوتی ہے جہاں تم محفوظ رہو اور پھر دوسروں کو جگا دو۔ اگر تم نے اس ہفتے اپنی نرمی کو اپنی حد کے ساتھ جوڑ لیا تو یہ ہفتہ خاموشی سے تمہیں مضبوط بنا دے گا۔ اب جاتے جاتے کمنٹس میں صرف ایک لفظ لکھو، باؤنڈری یا کیئر یا سیکریفائس۔ اسی ایک لفظ سے پتہ چل جائے گا کہ کینسر اس ہفتے اپنی اصل طاقت کہاں رکھ رہا ہے۔ تو کینسر دوستو، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھنا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔